जी तो जब आप किसी को उदास और मायूस देखें तो फौरन उसके सामने उनकी खूबियां बयान करें। उन्हें याद दिलाएं कि वो एक बेहतरीन इंसान है। उनकी जिंदगी के खूबसूरत लम्हात और कामयाबियां उन्हें याद दिलाएं ताकि उसके दिल में फिर से एक उम्मीद की किरण जागे और वो दोबारा जीने का हौसला पाले। जब आप किसी को भी उदास देखते हैं तो आजकल का दौर ये कहता है कि बैठा है उदास, बैठी है उदास तो बैठी रहे, हम क्या करें। देखें, इस तरह नहीं होता। आपको चाहिए कि आप इंसानियत के नाते ही एक उदास शख्स को खुशी दें, उसकी इस हालत को हमदर्दी के साथ देखें। लोग आजकल पता नहीं कितनी क्यों इस तरह की हरकतें करते हैं कि जब कोई उदास होता है तो उसके साथ और ज्यादा बुरा करना शुरू कर देते हैं। देखते हैं कि वो किस वजह से उदास है, उसको उस वजह के और बहुत सारे नेगेटिविटी के मामलात गिनवाने लग जाते हैं। देखें, जिंदगी बहुत खूबसूरत है और आपको एक बार मिली है, फिर ये आपकी जिंदगी आपको इस तरह नहीं मिलेगी। जो भी मिला है, जो मोहलत मिली है, जो वक्त मिला है, उसको अच्छे से गुजारने की कोशिश करें। अपने नाम के झंडे खुद ही गाड़ दें, खुद ही एक मेडल खरीदें, उसे गले में पहने, एक तस्वीर खींचें और अपना स्टेटस लगा दें। लोग आपको मेडल कोई नहीं देने वाले। अपनी जिंदगी में इतने तो अच्छे बन जाएं कि कोई शख्स आपकी महफिल में बैठना पसंद करे। कभी भी कोई भी खातून किसी भी जिंदगी के मोड़ पर गलत नहीं होती, बस हालात और वक्त उसे ऐसा बना देते हैं। कोई भी मर्द किसी भी जिंदगी के मोड़ पर नाइंसाफी और बुरी किसी भी हरकत का हकदार नहीं होता, सिवाय इसके कि आप उसके साथ एक इंसाफ का तरीका और हौला हाथ बरतें। तो इंसान है, मर्द है या औरत, इंसानियत के नाते किसी भी उदास शख्स का दिल और ज्यादा दुखाना गुनाह है और उसको खुशियों की तरफ ले आना बहुत बड़ा सवाब है। मैं आपको एक बात बताऊं कि हर शख्स को अल्लाह ने बेहतरीन और मुकम्मल बनाया है। आपके पास किसी को तोड़ देने के तो बहुत से तरीके हैं। क्या आपके पास कोई ऐसा तरीका है कि एक टूटे हुए इंसान को जोड़ दें, उसको याद दिलाएं कि उसमें क्या क्या खूबियां हैं, वो कितना अच्छा है, वो कितना सब कुछ कर सकता है, वो क्या कुछ नहीं कर सकती। उसे याद दिलाएं, उसे बताएं वो इस टाइम टूटा हुआ है, वो परेशान है। अक्सर लोग मुझे कहते हैं, आप क्या बातें करती रहती हैं, आपकी बातों में ये बात ऐसी है, वो बात ऐसी है। नाम नेहाद लोग आजकल आकर हमें ऐसी फजूल बातें बताते रहते हैं। देखें, मैं बुरा नहीं मनाती, दुनिया है, जिंदगी है, जीना है, सब चलता है। लेकिन जो लोग ऐसे कह रहे हैं वो खुद ही नामुकम्मल हैं। हमेशा एक नामुकम्मल इंसान दूसरे की बुराई करता है। जो मुकम्मल हैं, जो मसरूफ हैं, जिनके पास अल्लाह के अलावा किसी के लिए वक्त नहीं है, वो मुकम्मल लोग हैं। और उन्हीं की जात से आपको खुशबू भी आती है, खुशियां भी मिलती हैं, आपको तसल्ली भी मिलती है। ऐसे ही लोग जो अल्लाह पर तवक्कल करते हैं, अल्लाह की मोहब्बत को अपने दिल में रखते हैं, अल्लाह को वक्त देते हैं, उससे राब्ते में रहते हैं, बड़े नरम दिल होते हैं। किसी भी शख्स को मुश्किल में देखते हैं तो उसको उसकी जिंदगी के खूबसूरत लम्हात और उसकी कामयाबियां याद दिलाकर वापस पूरा एतमाद कर देते हैं। अपने एतमाद को खुद संभाल के रखें। किसी ने कोई नहीं आना आपका दरवाजा खटकाने कि देखें आप में कितनी खूबियां हैं, आपके अंदर कितनी सारी बातें अच्छी हैं, कौन कौन सी कामयाबियां सर की हैं आपने। कुछ भी नहीं। हाँ, अगर जिंदगी में कोई एक ऐसा दोस्त है जो ऐसी बातें करता है या करती है तो उसे संभाल कर रखें। कोई भी ऐसा शख्स जो आपके पास पॉजिटिविटी के साथ है, उसको संभाल कर रखें। किसी भी शख्स को जब भी कुछ भी बुरा लगे, फौरन माफी मांग लें, बात को खत्म करें। मैं अपनी उम्र के उस दहाने पर हूं कि मैं अब लोगों की बातों का बुरा नहीं मनाती। लोग मुझे ये कभी भी नहीं कहते कि तुम कितनी कामयाब औरत हो, तुम एक बहुत बड़ा स्कूल चलाती हो, तुम एक बहुत बड़े सेटअप की मालिक हो। लोग हमेशा यही कहते हैं। ऐसा लगता है स्कूल डूबने वाला है, ऐसा लगता है स्कूल बंद होने वाला है, ऐसा लगता है बच्चे छोड़ गए हैं, ऐसा लगता है पढ़ाई अच्छी नहीं है, ऐसा लगता है वालदैन की कंप्लेन्स हैं,
ایسا کچھ بھی نہیں ہے. میں اپنے سارے خوبصورت دن کے آغاز سے اختتام تک اللہ کا شکر ادا کرتی رہتی ہوں کہ واہ میرے ربا، اتنے سارے داخلے، اتنے سارے پیرنٹس، بغیر کسی کمپلین کے میرا سکول عروج پہ آتا جا رہا ہے. یہ سب معجزہ نہیں تو کیا ہے؟ یہ اس وقت کا صلہ ہے جو میں اللہ کو دیتی ہوں. سارا دن، ساری ساری رات، جس لمحے بھی میری آنکھ کھلے، جس لمحے بھی مجھے ہوش آ جائے، مجھے یاد آ جائے، اللہ فرماتا ہے کہ اے مومنو، جب تمہیں یاد آ جاؤں میں تو مجھے یاد کر لو، کچھ دیر بیٹھ کے میری حمد و ثنا کر لو. تو جب یاد آ جائے اللہ تو اس سے بات کر لیں. مجھے بھولتا ہی نہیں ہے پہلی بات تو، لیکن جب یاد آ جاتا ہے، گہرا یاد آ جاتا ہے، کوئی بھی ویڈیو دیکھتے ہوئے، کوئی بھی ایسی چیز دیکھتے ہوئے شدت سے یاد آ جاتا ہے، میں اٹھ کے رونے لگتی ہوں، میں بات کرنے لگتی ہوں، اس کو اپنا مسئلہ بتاتی ہوں. اور اللہ سے یہ بھی دعا کرتی ہوں کہ میرے ارد گرد بہت سے ایسے لوگ ہیں جو غمگین ہیں، ان کا بھی غم ختم کر دے، ان کا غم کم کر دے. اللہ آہستہ آہستہ آپ کی زندگی سے سارے اندھیرے جس میں آپ ڈوبے ہوئے ہیں کچھ سالوں پہلے، جن میں بھی ڈوبی ہوئی تھی اور اب وہ نہیں رہے، تو اسی طرح آپ کے بھی سب مسئلے حل ہو جائیں گے. اتنی زیادہ خوبصورتی اور خوشیاں آپ کی زندگی میں آ جائیں گی، سنبھالے نہیں سنبھلیں گی. لیکن زیادہ کی لالچ مت کرنا، تھوڑے پہ خوش ہونے کی عادت ڈال لیں. تھوڑا تھوڑا کر کے دیتا ہے اللہ، چھپر پھاڑ کے بھی دیتا ہے، لیکن وہ اکثر لوگ ایک دم نو دولتی ہونے پہ اتنے مغرور ہو جاتے ہیں کہ لوگوں کی بد دعائیں سمیٹ کر وہ ساری دولت کھو بیٹھتے ہیں. عورتیں اپنے آپ کو مضبوط بنائیں، مرد اپنے آپ کو پورے اعتماد اور خوبصورت اور مضبوط بنائیں. زندگی اسی خوشی کا نام ہے جو آپ اپنے بارے میں خود سوچتے ہیں اور خوشی منا لیتے ہیں. کوئی بھی شخص باہر سے نہیں آئے گا آپ کو خوش کرنے کے لیے، آپ سے باتیں کرنے کے لیے، آپ کو یہ بتانے کے لیے کہ آپ کتنے اچھے، کتنے پرخلوص، کتنے حوصلہ مند، کتنے کامیاب، کتنے بڑے دل کے مالک ہیں. سب آپ کو یہ بتانے آئیں گے کہ آپ چور چور ہو جائیں، تم بہت برے ہو، تم نے کچھ نہیں رکھا، تم فارغ ہو، تمہارے اندر کچھ بھی اچھا نہیں ہے. غلیظ ترین الفاظ، غلیظ ترین لمحات اور پتہ نہیں کیا کیا آپ کی زندگی کے وہ باتوں کو جو ہے نا وہ نکال لیں گے کہ تمہیں پتہ ہے وہ جب تمہارے ساتھ ہوا تھا، تمہیں یہ پتہ ہے، تمہیں وہ یاد ہے. جن باتوں کو آپ بھلا چکے ہیں نیگیٹو لوگ آپ کو وہ یاد دلائیں گے. تھوڑا سا اپنی اس کھڑکی کو جو نیگیٹو لوگوں کے گھرانے میں کھلتی ہے اسے تالا لگا دیں، اور جو خوشگوار لوگوں کے صحن میں کھلتی ہے اسے کھلا رکھیں، اسے بند نہ ہونے دیں، اسے کھلا رکھیں. ویورز، وہاں سے ٹھنڈی ہوا آئے گی، اس کھڑکی سے خوشبو آئے گی، اس کھڑکی سے نور آئے گا، اس کھڑکی سے روشنی آئے گی، اس کھڑکی سے آکسیجن آئے گی، اس کھڑکی میں یادیں بنیں گی. اس کھڑکی میں بیٹھ کر کپ آف ٹی لیں، اس کھڑکی میں ایک دعوت ہو جائے جس میں آپ تنے تنہا، دنیا سے الگ تھلگ، دور، اپنا کھانا، ناشتہ یا کچھ بھی اور اچھا سا میل لیتے ہوئے بیٹھے ہوئے ہوں اور باہر جھانک رہے ہوں، جس میں اللہ کا خوبصورت دن، نیچرل دھوپ، خوبصورت پرندوں کی آواز آپ کو آ رہی ہو. دنیا بہت خوبصورت ہے، بس آپ کے محسوس کرنے کی دیر ہے. جب بھی کسی شخص کو اداس یا مایوس دیکھیں، فوراً اس کے ساتھ ہم جوئی کرنے کی کوشش کریں، اس کی دل جوئی کرنے کی کوشش کریں، اسے یاد دلائیں کہ وہ بہت خوبصورت ہے، وہ بہت اچھا ہے. آپ کو بھی ثواب ہوگا اور وہ بھی سنبھل جائے گا، اپنی زندگی میں واپس ٹریک پہ آ جائے گا. ایسی چھوٹی چھوٹی نیکیاں صدقہ جاریاں ہیں، یہ سب کرتے رہیں اور خوش رہیں. تھینک یو سو مچ فار لسننگ می آؤٹ.